मुअज़्ज़ज़ अजीज़ान मन, देखती आंखों और सुनते कानों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि क़यामत वाले दिन एक सूरत ऐसी भी है जो हमारी शफाअत करेगी। अल्लाह ताला हमें अपने हबीब के सदके क़यामत के दिन अपने अर्श का साया नसीब फरमाए और हमारे हक में शफाअत करने वालों की शफाअत को अपने फजलो करम से कबूल फरमाए, आमीन। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इस सूरत का नाम सूरतुल मुल्क है। आज मैं आपको सूरतुल मुल्क के फ़ज़ाइल और इसके कुछ हैरत अंगेज़ फ़वाइद बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले तमाम इस्लामी भाइयों बहनों से गुजारिश है कि मेरी ये वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन, सूरतुल मुल्क कुरान मजीद की 29वें पारे की पहली सूरत है। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये 67 नंबर सूरत है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान करीम में 30 आयात पर मुश्तमिल एक सूरत है जो अपने पढ़ने वाले की शिफाअत करेगी। इसकी सिफारिश को कबूल करके पढ़ने वाले की मगफरत कर दी जाएगी। इस सूरह मुबारका के बराबर अज़ाबे कब्र से बचने वाली और कोई चीज नहीं। अगर इसके पढ़ने वाले के पास कब्र में अजाब के फरिश्ते आना चाहें तो ये इनको रोकती है। हजरत सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब बंदा कब्र में जाएगा तो अजाब इसके कदमों की जानब से आएगा, तो इसके कदम कहेंगे कि तेरे लिए मेरी तरफ से कोई रास्ता नहीं, क्योंकि ये रात में सूरतुल मुल्क पढ़ा करता था। फिर उसके सीने और पेट की तरफ से आएगा तो वो कहेगा कि तुम्हारे लिए मेरी जानब से भी कोई रास्ता नहीं, क्योंकि ये रात में सूरतुल मुल्क पढ़ा करता था। फिर वो अजाब उसके सर की तरफ से आएगा तो उधर से भी मैयत और फरिश्तों के दरमियान ये सूरत हाइल हो जाती है और फरमाती है कि इसके पास ना आओ, ये मुझे पढ़ता था। और फरिश्ते अर्ज करते हैं कि हम उसके हुक्म से आए हैं जिसका तू कलाम है। तो फरमाती है कि ठहर जाओ, जब तक मैं वापस ना आऊं तब तक इसके पास ना आना, और बारगाहे इलाही में हाजिर होकर अपने पढ़ने वाले की मगफरत के लिए ऐसा झगड़ा करती है कि मखलूक में से किसी को ऐसा झगड़ा करने की ताकत ही नहीं। इंतहा ये कि अगर मगफरत में ताखीर हो जाए तो अर्ज करती है कि वो मुझे पढ़ता था और तूने इसे ना बख्शा। वो फौरन जन्नत में जाती है और वहां से रेशमी कपड़े, आरामदेह तकिए, फूल और खुशबुएं लेकर कब्र में आती है और फरमाती है, मुझे आने में देर हुई, तू घबराया तो नहीं। फिर बिछौने बिछाती है और तकिया लगाती है। फरिश्ते हुक्म रब्बिल आलमीन से वापस चले जाते हैं। सूरत मुल्क के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि यह सूरह मुबारका हर मोमिन को याद हो। चनाचे हदीस पाक में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी दिली ख्वाहिश ये है कि सूरह मुल्क हर मोमिन के दिल में हो। हजरत खालिद बिन मादान रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, मंजिया यानी अजाब कब्र से बचाने वाली सूरत जो कि सूरतुल सजदा है पढ़ा करो, क्योंकि मुझे खबर मिली है कि एक आदमी सिर्फ इसे ही पढ़ा करता था जबकि वो बहुत गुनहगार था। बस इसी सूरत ने उस पर अपने पर बिछा दिए और अर्ज किया, ए रब्बुल इज्जत इसे बख्श दो, क्योंकि वो मुझे कसरत से पढ़ा करता था। मैंने उसके मुतल्लिक इसकी सिफारिश कबूल फरमा ली और फरमाया, उसकी हर गलती के बदले उसके लिए नेकी लिख दो और उसका दर्जा बुलंद कर दो। खालिद बिन मदान ने यह भी कहा है कि वो अपने पढ़ने वालों के मुतल्लिक कब्र में झगड़ा करेगी और कहेगी, ए अल्लाह, अगर मैं तेरी किताब में से हूं तो फिर इसके मुतल्लिक मेरी सिफारिश कबूल फरमा, और अगर मैं तेरी किताब में से नहीं हूं तो फिर मुझे इससे खत्म फरमा दे। और वो परिंदे की तरह होगी और उस पर अपने पर फैला देगी। वो उसकी सिफारिश करेगी और उसे अजाब कब्र से बचा लेगी। और उन्होंने सूरह मुल्क के मुतल्लिक भी इसी तरह बयान किया, और वो इन दोनों सूरतों को पढ़े बगैर नहीं सोया करते थे। और ताऊस रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, इन दोनों सूरतों को कुरान की हर सूरत पर 60 नेकियों की फजीलत दी गई है।
سورہ ملک کے فضائل کے بارے میں جو احادیث بیان ہوئی ہیں ان میں سے بعض تو مطلق ہیں، یعنی کسی خاص وقت کی قید نہیں ہیں، جبکہ بعض احادیث میں رات کو پڑھنے کا ذکر ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورۃ السجدہ اور سورہ ملک پڑھے بغیر نہیں سوتے تھے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے ہر رات تبارک الذی بیدیہ الملک پڑھی، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اسے عذاب قبر سے نجات دے گا۔ ہم اس سورت کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں المانیہ یعنی بچاؤ کرنے والی سورت کہتے تھے۔ کتاب اللہ میں یہ ایسی سورت ہے کہ جو بھی اسے ہر رات پڑھے گا اس کے لیے بہت اچھا اور زیادہ کام ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قبر پر خیمہ لگایا اور ان کو پتہ نہ تھا کہ یہ قبر ہے۔ خیمے میں بیٹھے بیٹھے انہوں نے سنا کہ اس کی قبر میں ایک انسان ہے جو سورہ ملک کی تلاوت کر رہا ہے۔ پڑھتے پڑھتے اس نے ساری سورت ختم کر دی۔ یہ واقعہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ سورت عذاب روکنے والی ہے، یہ سورت عذاب سے نجات دینے والی ہے، اس کو قبر کے عذاب سے بچا رہی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ قرآن میں ایک ایسی سورت ہے جس کی 30 آیتیں ہیں اور اس نے ایک شخص کی سفارش کی یہاں تک کہ وہ بخش دیا گیا۔ پھر فرمایا کہ وہ سورت سورہ ملک ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک آدمی سے فرمایا کیا میں تجھے ایک حدیث تحفے کے طور پر نہ دوں جس کے ساتھ تو خوش ہو جائے گا؟ اس نے عرض کی بے شک۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ سورت پڑھو، سورہ ملک، اور یہ سورت اپنے اہل و عیال، اپنے تمام بچوں کو، اپنے گھر والوں کو اور اپنے پڑوسیوں کو سکھاؤ، کیونکہ یہ نجات دلانے والی ہے اور قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے اپنے رب کے پاس جھگڑا کرنے والی ہے اور یہ اسے تلاش کرے گی حتیٰ کہ اسے جہنم کے عذاب سے نجات دلا سکے گی۔ اور میرا ایمان ہے کہ اس سورت کو پڑھنے والا انشاءاللہ ضرور جہنم سے نجات حاصل کر سکے گا۔ معزز دوستو، آپ کو سورہ ملک کی کچھ فوائد بتاؤں گا۔ جو شخص سورہ ملک پڑھ کر سوتا ہے اس کو مرنے کے بعد کبھی عذاب قبر نہیں ہوگا۔ یہ سورت اپنے پڑھنے والوں کے لیے قیامت کے دن سفارش بن جائے گی۔ سورہ ملک رب العزت سے قیامت والے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے جھگڑا کرے گی جب تک اللہ تعالیٰ اس کو بخش نہ دے، جب تک یہ اپنے پڑھنے والوں کو جنت میں داخل نہ کرا دے گی تب تک یہ اپنی ضد نہ چھوڑے گی۔ اگر کوئی اس کا پڑھنے والا جہنم میں بھی ہوگا تو اسے وہ جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کرا دے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ ملک پڑھنے کی اور اس کو زبانی یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام مسلمانوں کو مرنے کے بعد عذاب قبر سے محفوظ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ معزز دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیا کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں احباب کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔